देखिए हज इतना मुश्किल है। आजकल आप देखें कितना महँगा भी है। हर कोई अपनी लेवल से देखे वो जिस तरह से भी जाता है उसकी अपनी उसी लेवल में भी वो एक्सपेंसिव तरीन हज होता है। और बाज़ लोग तो देखें ज़िंदगी भर पैसे जमा करते हैं हज के लिए कि अल्लाह सुब्हान तआला मुझे तौफ़ीक अता कर कि मैं इतना माल जमा कर सकूँ। लेकिन इसके लिए आसानी ये है कि उसी पे फ़र्ज़ है जिसको अल्लाह सुब्हान तआला ने इस्तिताअत दी है। लेकिन जब वो लोग हज पे जाते हैं, देखिए पूरा अपने आप को फ़ोकस करके कि हमने इबादत करने जाना है, अल्लाह को राज़ी करने जाना है और इतनी बड़ी ये इबादत है कि पूरी ज़िंदगी में अगर फ़र्ज़ है तो एक दफ़ा हज करना है ना, बाकी तो आपको जिस तरह भी अगर दिल चाहे तो बंदा जितने मर्ज़ी हज कर ले। अब उसमें जो हमारी ट्रेनिंग होती है, आज मैं उसके बारे में बात करूँगी क्योंकि मेरी और आपकी पूरी ज़िंदगी जो है ना, वो अल्लाह सुब्हान तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो हमें पैगाम दिया था, तो हमारा तो अताना व समेना व अताना ही करना है ना, कि हमने जो कुछ सुना, हमने उसके मुताबिक अमल किया। और अगर हम नहीं करते तो आज आप देख लें कि रसूल अल्लाह ने क्या कहा था कि अपनी इस्तिताअत के मुताबिक अमल करो, जिससे कहो मना हो जाओ तो उससे मना हो जाओ। तो हम अपनी आम रूटीन में जब हम सुबह सो के उठते हैं, रात सोने तक हम कितना समेना व अताना करते हैं, इसकी प्रैक्टिस है कि जब हम वापस हज से वापस आएँ अपने घरों में, तो हम इस काबिल हो सकें कि जिस चीज़ों से रसूल अल्लाह ने मना किया है, हम उससे बाज़ आ जाएँ, जिस चीज़ को करने का हुक्म दिया है अपनी इस्तिताअत के मुताबिक वो करें। क्योंकि अब देखिए हज में क्या होता है कि 8 ज़िलहज से हम स्टार्ट करते हैं ना, 8 ज़िलहज को जो हाजी होते हैं, वो खाना काबा में होते हैं ना, मक्का से वो खाना काबा से कहाँ पे जाते हैं? वहाँ से निकलते हैं, वो जाते हैं और ख़ैमा किधर लग ख़ैमाज़न कहाँ पे होते हैं? मिना में। आजकल तो मिना में फिर भी जैसे ख़ैमे ऐसे बन गए हैं, जो एयर कंडीशनर है, सब कुछ अभी रिसेंटली स्टार्ट किया उन लोगों ने। लेकिन आप ज़रा सोचिए कि ऐसी जगह, जो बेआबाद जगह, जो पथरीली ज़मीन, ऐसा क्या है कि अल्लाह सुब्हान तआला क्योंकि हाजी तो इबादत करने जाते हैं। खाना काबा में बैतुल्लाह में नमाज पढ़ने का तो लाखों गुना ज़्यादा अजर है। वहाँ से हाजी जब उठते हैं और 8 ज़िलहज को वो मिना में जाके ख़ैमा-ज़न होते हैं, तो वो क्यों? वहाँ पे क्या मतलब इबादत के लिहाज से देखो तो वहाँ पे इबादत करने का ज़्यादा सवाब है। क्यों जाते हैं? इसलिए कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था और ऐसे ही करने का हुक्म दिया था। तो हम सारे उठते हैं हज में और वहाँ से जाके हम मिना में चले जाते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए कि मिना में जैसे ही हम पहुँचते हैं, हम ख़ैमा-ज़न होते हैं या जहाँ पे भी हमारी जगह होती है। अगली सुबह ही हम उसके बाद उठते हैं और हम अराफ़ात में चल पड़ते हैं और अपना सामान लेते हैं सुबह, जैसे फजर का टाइम होता है ना, सूरज तुलू होता है और उसके बाद हम अराफ़ात की तरफ चले जाते हैं। और अराफ़ात में आप जाके देखें कि फिर क्या है, मिना की बिल्कुल थोड़ी दूर ही है ना, वही आबो-हवा है, वही ज़मीन है, वही सारा कुछ है। अब हम अराफ़ात में पहुँच जाते हैं और वहाँ पे जाके हम ज़ुहर का खुतबा सुनते हैं, ठीक है? और खुतबा सुनने के बाद अब मज़े की बात ये देखें कि हम ज़ुहर एंड असर हम इकट्ठी पढ़ते हैं और कसर के साथ पढ़ते हैं। अब हम तो इबादत करने गए हैं, इतना मुश्किल से वहाँ पहुँचे कि अल्लाह को राज़ी करना है, हम अपने घरों में इबादत करते हो तो जब ये वक़्त आता है जैसे आजकल का वक़्त है या रमज़ान के आखिरी 10 रातें याद कर लें कि हम थोड़ी कसर करते और वहाँ पे हम नमाज़ कसर क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे पढ़ी थी और यही करने का हुक्म दिया था। यही हमें सीखने को मिलता है कि अच्छा, अब वहाँ पे जैसे हम निकलते हैं दोबारा से क्या होता है कि सूरज गुरूब का वक़्त आता है, ठीक है? उस वक़्त आप देखें कौन-सी नमाज़ का वक़्त होता है? नमाज़ मग़रिब का वक़्त होता है, लेकिन हम मग़रिब की नमाज़ नहीं अदा करते। हम वहाँ से मुज़दलिफ़ा चले जाते हैं और मुज़दलिफ़ा पहुँचकर हम
پھر وہاں پہ جا کے ہم اپنی مغرب اینڈ عشاء اکٹھی پڑھتے ہیں، پھر ہم اکٹھی کرتے ہیں وہاں پہ۔ اچھا، اب ہم رات مزدلفہ میں گزارتے ہیں نا، ہم رات وہاں پہ گزار کے پھر اس کے بعد آپ دیکھیں ہم تہجد نہیں پڑھتے ادھر۔ کیوں نہیں پڑھتے؟ کیونکہ رسول اللہ نے نہیں پڑھی تھی۔ تو سیکھنے کی بات کیا ہے کہ وہ چیزیں جو ہم تڑپ تڑپ کے کریں کہ ہم تو ایسی جگہ پہ ہیں، ہم یہ بھی کر لیں، ہم ویسے بھی کر لیں، جس چیز سے منع کیا ہم نہیں کرتے، بے شک ہمارا دل کتنا کر ہے، جس چیز کا حکم ہے ہم وہی کرتے ہیں۔ تو اب وہاں پہ صبح کے ٹائم پہ ہم لوگ پھر دوبارہ سے وہاں سے نکلتے ہیں، وہاں پہ کنکریاں بھی اکٹھی کرتے ہیں، پھر دوبارہ ہم پہنچتے ہیں مینا کی طرف۔ اور مینا میں پہنچنے کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے جمرہ عقبہ جو ہے نا، اس کو ہم کنکریاں مارتے ہیں، اور ہم دوسری جو وسطیٰ اور اولا ہے اس کو کنکریاں نہیں مارتے، اور باقی حالانکہ دنوں میں ہم ان کو بھی کنکریاں مارتے ہیں، لیکن کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن ایک ہی جو ہے شیطان اس کو کنکریاں ماری تھی۔ اور اس کے بعد 10 ذی الحج کو آپ دیکھیے، وہی دن ہوتا ہے نا کہ قربانی کرتے ہیں۔ قربانی کے بعد جو آدمی ہے وہ اپنے بال کٹاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم تیار ہو کے نہا کے نماز پڑھنے کے بعد اس کے بعد ہم لوگ کہاں پہ جاتے ہیں، واپس ہم مکہ میں جاتے ہیں طواف زیارہ کرنے کے لیے۔ اتنا تھکے ہوئے ہوتے ہیں، اس کے بعد طواف زیارہ کرنے کے بعد واپس مینا پلٹتے ہیں، کتنا بھی تھکے ہیں، پھر واپس مینا پہنچنا ہے اسی دن ہم لوگوں نے۔ پھر دیکھیے 11 12 اور 13 یہ ایام تشریق ہے نا۔ اس کے بعد حاجی گھر پہنچنے سے پہلے وہ اس کی عبادت کرتے ہیں، پھر حاجی گھر پہنچنے سے پہلے ان کو ہر صورت میں بیت اللہ کا طواف کرنا ہوتا ہے، وہ مکہ سے نہیں نکل سکتے جب تک وہ اس کا طواف نہیں کرتے۔ تو آپ سوچیں کہ کس طرح سے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں۔ اور حضرت عمر کا وہ بات آپ کو یاد ہوگی نا کہ حجر اسود کے پاس کھڑے ہو کے انہوں نے فرمایا تھا کہ اے حجر اسود، تو سوائے ایک پتھر کے کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو نقصان کر سکتا ہے نہ تو فائدہ کر سکتا ہے، میں تجھے اس لیے چوم رہا ہوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے چوما تھا۔ اور اسی طرح رمی کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ جو رمل کے بارے میں کہا تھا، کیونکہ اس زمانے میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ لوگ آئے تھے عمرہ کرنے کے لیے، تو مشرکین مکہ کو یہ دکھانے کے لیے کہ ان کو یہ تھا کہ یہ یہاں سے نکلے ہیں اپنے گھر بار چھوڑ کے تو یہ کمزور ہوں گے، اور اس طرح سے تو ان کو دکھانے کے لیے کہ ہم بڑے طاقتور ہیں، تو وہ جو چلتے تھے رمل کرتے تھے، تیزی تیزی سے چلتے تھے۔ تو اس کے بارے میں بھی حضرت عمر نے کہا کہ اب تو ہمیں ضرورت نہیں ہے، دے نو کہ ہم ہماری کیا سچویشن ہے، لیکن کیونکہ میرے نبی نے ایسے کیا تھا تو اس لیے میں بھی ایسے کروں گا۔ تو اب دیکھیے کہ یہ اتنا بڑا سبق ہے کہ وہاں سے جب انسان لوٹتا ہے نا، تو پھر زندگی پوری کی پوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پہ ہی گزرنی چاہیے، اور اگر نہیں گزرتی تو پھر ہم سبق تو لے کے نہیں آتے نا۔ تو یہ بہت سوچنے کی بات ہے، تو مجھے یہ بہت پیاری بات لگی، میں نے سوچا کہ موقع بھی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے۔ ایون دو دیکھیں ہم وہاں پہ نہیں ہیں، ہم نے رمضان میں بھی یہ سیکھا تھا، اور آج تک بھی یہی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، کیونکہ پوری زندگی میں دیکھیں اب ان دنوں میں خاص طور پہ ہم نے کیا پریکٹس کرنی ہے، جھوٹ نہیں بولنا، چگلی نہیں نہ لگانی ہے، نہ سننی ہے، نہ سنانی ہے، رائٹ؟ کسی کا دل نہیں دکھانا، کسی کو لک ڈاؤن نہیں کرانا، کسی سے جھگڑا نہیں کرنا، اگر کسی کا جھگڑا ہے اس میں صلح کرا دے، اگر رشتہ دار ہیں تو ان کو ضرور ان کا حق ادا کرے۔ آپ کوئی بھی اگر آپ کے ارد گرد جو بھی لوگ ہیں، آپ کے نیبرز ہیں، ان کو جا کے ضرور پوچھیں، ان کا حق ادا کریں، آپ اپنی نمازیں پراپر کریں، آپ رکوع لمبے کریں، سجود لمبے کریں، تہجد نہیں اگر پڑھتے کوئی بات نہیں، اب کوشش کرنی ہے کہ میں نے فجر سے پہلے اٹھنا ہے۔ اگر آپ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھ رہے تھے، پوری کوشش کریں کہ ان دنوں میں اللہ کو میرے ان دنوں کے عمل زیادہ پسند ہے، تو میں نے پوری کوشش کرنی ہے، میں نے اپنی نمازیں پڑھنی ہے۔
اگر آپ وہ کر رہے تھے، اگر صرف فرض ہی فرض پڑھ رہے تھے، تو کوشش کریں کہ آپ نے 7 نوافل بھی ادا کرنے۔ اگر نوافل پڑھ رہے تھے، جو ریگولر آپ پڑھ رہے تھے، تو کوشش کرنی کہ میں زیادہ نوافل ادا کروں اور زیادہ تسبیحات کروں۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی ہو جائے کسی طرح سے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ یہ ٹائم دیکھے 7 دن بس رہ گئے ہیں، اور کچھ بھی نہیں، پتہ بھی نہیں چلتا دن کہاں گزر گئے ہیں۔ اور پھر ریگریٹ رہتا ہے کہ بعد میں کہ یا اللہ مجھے موقع ملا تھا، پتہ نہیں اگلے سال ہم زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو ہم کسی طرح سے اللہ سے اپنی معافی کرا سکیں۔ آمین ثم آمین۔ تو آپ لوگوں نے یاد رکھنا، اور میں بھی یاد رکھوں گی، اس لیے ایسا بنا کے فریج پہ لگا لینا تاکہ آپ لوگوں کو بھولے ہی نہیں کسی طرح سے بھی، اور چلتے پھرتے پتہ ہو کہ اس وقت یہ تسبیح کا ٹائم ہے، اس وقت یہ تسبیح کا ٹائم ہے، انشاءاللہ۔ ہاں، اور قرآن کی تلاوت بھی بہت زیادہ کرنی ہے، جیسے جیسے یاد آئے گا کھولیے اور اس کو پڑھیے، تاکہ عادت بھی ایک بن جاتی ہے نا۔ تو آئیے جناب، اب ہم آتے ہیں اپنی کلاس کی طرف۔ ہم کر رہے تھے سورت بنی اسرائیل۔ آج انشاءاللہ ہم آیا نمبر 33 سے اپنی کلاس کا آغاز کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، اچھا جی، ٹھیک ہے۔ میں ذرا یہ دیکھ رہی ہوں کیونکہ مجھے 28 ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب میں سورت بنی اسرائیل آیا نمبر 38۔ اتنے پیارے احکامات ہیں اس میں بھی۔ یہ جو میں نے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا بتایا تھا نا، آج کی کلاس میں ہم یہی دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے جیسے احکامات دیے ہیں، 22 آیا سے لے کے 39 آیا تک، آلموسٹ 25 سے 26 احکامات ہیں، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں سے منع کیا کہ یہ نہیں کرنی، اور کچھ چیزوں کا حکم دیا کہ یہ کرنی ہے۔ آج میں کوشش کروں گی، اگر وہاں تک پہنچی تو میں پوری لسٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، تاکہ آپ لوگوں کو بھی یاد ہو جائے کہ میرے اللہ کو پسند کیا ہے اور میرے اللہ کو کیا پسند نہیں ہے۔ آج انشاءاللہ آیا نمبر 33 میں ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، کیونکہ ہم پہلے توحید کے بارے میں پڑھ چکے نا، کہ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ، اور دیکھو کہ مت تم قتل کرو کسی نفس کو، الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ، کہ جس کو اللہ نے حرام کیا، الا بالحق، مگر سوائے اس کے جو حق کے ساتھ۔ اچھا، اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ہم پہلے پڑھ چکے کہ سب سے بڑی، سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز کیا ہے۔ نمبر 1 یہ کہ شرک کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو ملانا، اینڈ سیکنڈ وہ چیز کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کسی جان کو ناحق قتل کرنا سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا کہ کسی جان کو قتل کرنا اور ناحق قتل کرنا۔ اب ناحق قتل کرنا کیا ہے، اس کو بھی ہم تھوڑا سا دیکھیں گے۔ اچھا، حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر کوئی شخص میرا مال چھیننا چاہے تو میں کیا کروں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنا مال اس کو مت دو۔ اس نے کہا کہ اگر وہ مجھ سے قتال کرے؟ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ تم بھی اس سے قتال کرو۔ اس نے کہا کہ اگر وہ مجھے قتل کر دے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ تمہیں قتل کر دے تو تم شہید ہوگے۔ اور پھر پوچھا کہ اگر میں اس کو قتل کر دوں، قتال ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے، اور اگر میں قتل کر دوں؟ تو رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ پھر وہ شخص جو ہے وہ دوزخی ہوگا۔ اللہ اکبر۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 178 میں اس کی ڈیٹیل آپ کو اور بھی اچھی سے ملے گی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، تم پر مقتولین جو ہے نا، جو قتل جن کو کر دیا گیا، ان کے ناحق خون کا بدلہ لینا فرض کر دیا گیا ہے، فرض کر دیا گیا، جیسے قصاص لینا جس کو کہتے ہیں۔ آزاد کے بدلے میں آزاد کو قتل کرنا ہے، غلام کے بدلے میں غلام، عورت کے بدلے میں عورت۔ سو جس قاتل کے لیے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ معاف کر دیا جائے تو اس کا دستور کے مطابق مطالبہ کیا جائے گا، اور نیکی کے ساتھ اس کی ادائیگی کی جائے گی۔ یہ حکم تمہارے رب کی طرف سے تخفیف اور رحمت ہے۔ پھر اس کے بعد جو بھی تجاوز کرے
اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اچھا، اس آیت میں جس کو قتل کیا جاتا ہے نا، اس کے جو ورثہ ہیں ان کو 3 طرح کے حق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیے ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ اس کو وہ پورا قصاص لے لے، جیسے جان کے بدلے میں جان لینا ہے۔ پھر نمبر 2 یہ کہ وہ دیت بھی لے سکتا ہے، جیسے اگر وہ دیت جو ہے نا، اس زمانے میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ 100 اونٹ ہیں، اور یا پھر 1000 دینار ہیں، یا پھر 10,000 درہم ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو مقتول جو قتل ہوتا ہے نا، اس کے ورثہ میں سے اگر وہ کچھ کم کر کے صلح کرنا چاہیں یا پورا معاف کر دے، یہ ان کو حق ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ اللہ بالحق، کہ مگر حق کے ساتھ۔ حق کے ساتھ کیا؟ کہ سوائے اس کے جیسے جو مرتد ہو جاتا ہے اس کو، اور لیکن اسلامی ریاست کرے گی، کسی انسان کے ہاتھ میں یہ نہیں ہے۔ اچھا، نمبر 2 یہ کہ جو زانی ہے، جو شادی شدہ زانی ہے، اس کی سزا سورۃ نور میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے کہ اس کو رجم کر کے اس کو پتھر مار مار کے مار دو۔ اور اس کے علاوہ عمدن، جیسے جان بوجھ کے کسی مومن کو قتل کر دینا، اس کی سزا ہے۔ تو وہ اس کے علاوہ کسی کو قتل نہیں کر سکتے۔ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وَمَن قُتِلَ مَظْلُومًا، اور اور جو کوئی قتل کرے کسی مظلوم کو، فقط جعلنا لِوَلِيِّهِ سلطانہ، اور بنایا ہم نے اس کے ولی کو اختیار والا، یا اس کو قوت دی۔ مطلب یہ کہ اس کے ولی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اختیار دیا ہے کہ وہ اسے قصاص بھی لے سکتا ہے، یا وہ اسے دیت لے لے، یا پھر اس کو پورا معاف کر دے۔ لیکن حکومت جو ہے وہ اس کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتی ہے۔ ولا یسرف، اور نہ وہ زیادتی کرے فی القتل، قتل میں۔ اب قتل میں زیادتی کیا ہوتی ہے؟ جیسے اگر آپ نے سنا نا کہ کوئی ایک، فار ایگزامپل کسی نے قتل کیا تو دوسرے نے غصے میں آ کے پورے پورے گاؤں کے لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، یا پھر جب قتل کیا تو اتنی بری طرح سے قتل کیا کہ اس کو سزا، وہ کہتے ہیں نا اذیت دے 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 کے قتل کرنا، یا اس کے باڈی پارٹس کاٹ دینا، یا پھر کسی طرح کی بھی زیادتی، مسئلہ کرنا جیسے کہتے ہیں نا، اس طرح سے کہا کہ بالکل اس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی اجازت نہیں دی ہے۔ انہو کانا منصورا، کہ بے شک وہ مدد کیا گیا ہے، جو قتل ہوتا ہے نا اس کے جو ورثہ ہے، اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ حکومت کا یہ کام ہے کہ جو قاتل ہے اس کو وہ پکڑے، اس کو سزا دلائے، لیکن دیت جو ہے نا، اور یا قصاص ہے، یا بالکل معاف کر دینا، یہ صرف اس کے ورثہ کا ہی حق ہے۔ یہ حکومت یا کوئی خود سے یہ نہیں کر سکتی ہے۔ اچھا، آیا نمبر 34 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، اے لوگو یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جانا۔ اب یہ لفظ آپ نے پہلے پڑھا ہے نا، تقربو والا، پہلے ہم نے کہاں پڑھا تھا؟ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، کہ لوگوں زنا کے قریب بھی نہ جانا۔ تو یہاں پہ آپ اس کو اور انڈرسٹینڈ پیارے طریقے سے کر لو گے کہ یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جانا، کہ کیا مطلب ہے؟ تو ایک ڈر ہو جاتا ہے نا کہ نہیں، کوئی غلط طریقے سے اس کو استعمال نہیں کرنا، یہ نہ ہو کہ تمہیں یہ ڈر ہو کہ یہ جو بڑے ہوں گے مال مطلب ان کو مل جائے گا تو اسے پہلے خرچ کر لو، اس کا مال ہڑپ کر لو۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ مظلوم کے ساتھ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ جو یتیم ہے نا، اب وہ تو بیچارہ، ایک تو اس کے پاس، اس کا فار ایگزامپل باپ جب فوت ہو گیا تو کوئی اس کا والی وارث نہیں اس طرح سے ہوا، تو اس کے ورثہ جو ہیں، جس کے پروٹیکشن میں وہ بچہ چلا جاتا ہے یا وہ فیملی چلی جاتی ہے، اس کا پھر حق ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو کہا نا کہ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، کہ لوگوں یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جانا، إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، مگر یہ کہ احسن طریقے سے۔ اب احسن طریقہ، اب دیکھیں سورۃ بقرہ میں جب یہ آئی تھی نا، تو کہتے ہیں صحابی جو تھے وہ تو اتنا ڈر گئے تھے کہ انہوں نے چولہا بھی علیحدہ کر دیا کہ کہیں ان کا کھانے میں سے ہم کھائیں گے تو ہمیں نقصان نہ ہو جائے، یا ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہو جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر یہ والی آیا نا کہ لیکن احسن طریقے سے،
कि अगर आप उनका माल किसी ऐसी जगह पे लगाना चाहते हैं, आपको पता है कि लगेगा तो उसके माल में बढ़ोतरी हो जाएगी, किसी बिज़नेस में ऐसे लगाना चाहते हैं, तो आप लगा सकते हैं, या अच्छे तरीके के साथ उसके साथ आप कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद आप देखिए कि यतीम के बारे में अल्लाह सुब्हानह तआला, हम थोड़ा-सा कुरान से पहले देखते हैं, फिर अहादीस की रोशनी में इंशाल्लाह देखेंगे। सूरत निसा की आया नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानह तआला ने फरमाया, जो लोग नाजायज़ तौर पर यतीमों का माल खाते हैं, वो अपने पेटों में आग भरते हैं और अनकरीब भड़कती हुई आग में पहुँचेंगे। अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ कुछ लोग अपनी कब्रों से ऐसे उठेंगे इस हाल में कि उनके मुंह से आग के शोले निकल रहे होंगे। सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह, वो कौन लोग होंगे? तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि क्या तुमने नहीं पढ़ा? यही आयत पढ़ी थी जो सूरत निसा की आया नंबर 10 है, कि क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने फरमाया कि जो लोग यतीमों का माल खाते हैं, वो अपने पेटों में आग भरते हैं। और फिर सूरत अन-निसा की आया नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि यतीमों को जांचते रहो, हत्ता कि जब वो निकाह की उम्र को पहुंच जाए, और अगर तुम इनमें अक्लमंदी के आसार देखो तो उनका माल उनके हवाले कर दो, और उनके माल फजूल खर्ची और जल्दबाजी से ना खाओ, इस डर से कि वो बड़े हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। और देखिए, ये हम इतनी इतनी ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, अब देखिए जो यतीमों के बारे में रसूलुल्लाह की अहादीस आपको मिलेंगी कि किस तरह से उनकी हिफाजत की गई है। वला तक़रबू माल अल यतीम, कि उसके माल के पास भी ना जाना। तो फिर आप ज़रा ये सोचिए, जो विरासत के माल के साथ हम लोग हाल करते हैं। अच्छे भले नमाजी, अल्लाह सुब्हानह तआला से कहते हैं कि डरने वाले भी, उम्रे हज करने वाले, नमाजें जमात के साथ पढ़ने वाले, जब आ जाती है बात यहाँ पे, तो फिर कहाँ पे जाते हैं हम लोग? कितनी घर घर की स्टोरी है ये। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, हत्ता यबलुगा, यहाँ तक कि वो पहुँचे अशुद्धहु, अपनी जवानी को। जो अभी मैंने आपको वो हदीस भी सुनाई थी ना, और कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं सॉरी, सूरत निसा की आया थी कि जब वो शादी की उम्र को पहुंच जाए और उनमें तुम अक्लमंदी देखो, तो उनका माल उनको वापस लौटा दो। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शब मेराज का एक वाक़या बयान किया, कि उन्होंने कहा कि मैंने कुछ लोगों को देखा जिनके होंठ ऊंट के होंठों की तरह थे, और उनके ऊपर एक शख्स मुकर्रर किया गया था, जो उनके होंठों को पकड़ता और उसके मुंह के अंदर आग के बड़े बड़े पत्थर डाल देता। फिर वो पत्थर उनके नीचे धड़ से निकल जाते और वो जोर जोर से चिल्लाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से पूछा गया कि ये कौन लोग थे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से यही पूछा था कि ये कौन लोग हैं? तो उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जो नाहक यतीम का माल खाते हैं। अब सोचिए, ये पढ़ने के बाद तो वो कहते हैं ना कि बंदे की जुर्रत भी ना पड़े कि वो ये दे सोच भी सके कि उनका माल किसी तरह से गलत तरीके से इस्तेमाल कर ले। यतीम के बारे में तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ना कि उनके सर पे हाथ फेरने से उनके जितने बाल हैं ना सर के ऊपर, उतनी नेकियां मिल जाती हैं, सिर्फ इतना करने से ही। ये नीयत है ना कि प्यार करते हैं, क्योंकि उनके पास फिर वो मुझे वो हदीस भी इतनी प्यारी लगती है कि एक सहाबी आए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए। उनका बच्चा जो था वो काफ़ी देर के बाद आए थे, तो उन्होंने पूछा कि मेरा बच्चा किधर है? तो उन्होंने कहा कि वो देखो, वो खेल रहा है, वो बच्चों के साथ खेल रहा था। जब वो एकदम बेकरार हो के उसको मिलने के लिए उठे ना, तो रसूलुल्लाह ने उनको वापस बुलाया और कहा कि देखो, तुम जब उसको मिलोगे ना, तो बहुत ज़्यादा प्यार से नहीं मिलना, इसलिए कि वो बाकी जो 7 बच्चे थे, बदर हो चुकी हुई थी ना, तो काफ़ी ऐसे बच्चे थे जो बदर नहीं, सॉरी, ओहद के बाद तो यतीम हो चुके थे। तो उन्होंने कहा कि उनके साथ कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका बाप नहीं है, तो वो जब देखेंगे तो उनको तकलीफ़ होगी, तो इसलिए
देखिए इतनी बड़ी बात कि अगर सामने कोई ऐसा बच्चा है जो यतीम है, उसके सामने अपने बच्चों के साथ कैसे बिहेव करना है ये भी बता दिया गया। अल्लाह अकबर। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 शख्स ऐसे हैं कि अल्लाह का हक है कि वो उनको जन्नत में ना दाखिल करे। नंबर 1 शराबी, नंबर 2 सूदखोर, नंबर 3 जो यतीम का माल खाता है और नंबर 4 जो माल में नाप-तोल में कमी और ज़्यादती करता है। अल्लाह अकबर। अब आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो औफू बिअहदी, और पूरा करो अपने अहद को। इन्नल अहदा काना मसऊला, कि जो अहद है ना उसके बारे में तुमसे पूछा जाएगा, तुमसे सवाल किया जाएगा। अब देखिए हम सैयदुल इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से एवरी डे सुबह शाम मांगते हैं और यही दोहराते भी हैं कि अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला व अना व अना अला अहदिका व वादिका मस्ततातु व अना अला अहदी का, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मैंने जो अहद किया है उस पर मैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक कायम हूँ। हम एवरी डे अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये अहद करते हैं। तो फिर हम अहद तोड़ते कैसे हैं? सारा दिन हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म ना माने, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। मुझे आई एम श्योर आप में से अल्हम्दुलिल्लाह जो इस क्लास में आ गए हैं ना, तो उनको ये पता ही है कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के जानबूझ के अहद नहीं तोड़ने। हमें पता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से सबसे बड़ा अहद तो हमने ला इलाहा इल्लल्लाह का किया है अल्लाह सुब्हानहू तआला से। और ला इलाहा इल्लल्लाह कोई छोटा कलमा नहीं है कि ये पढ़ने से एक मुशरिक अगर माँ बाप होते हैं तो वो रिश्ता टूट जाता है। अगर अल्लाह ना करे बीवी, पहले हमने पढ़ा था ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर बीवी मुशरिक थी तो वो रिश्ता ही ख़त्म हो गया, तलाक देनी पड़ी थी साहबा को। ये कलमा पढ़ने से आखिर ऐसा क्या हो जाता है कि इंसान का पूरी के पूरी उसकी वो कहना चाहिए ना केमिस्ट्री बदल जाती है। एक बंदा अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के अंदर आ जाता है। कहते हैं ना ला इकराहा फिद्दीन, दीन में मैं कहती हूँ ये उनके लिए है जो अभी दीन में आए नहीं हैं। जो दीन के अंदर आ जाते हैं ना, उनके ऊपर तो फिर लग जाती है वो सारी की सारी चीज़ें जो हमने पढ़ा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अगर ऐसे करोगे तो ये सज़ा मिलेगी, ऐसे करोगे तो ये सज़ा मिलेगी, तो फिर तो हदें कायम हो जाती है ना। ला इकराहा फिद्दीन में ये जो लोगों को ज़्यादा बात करो ना, कहते हैं कि जी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ठीक है कोई नहीं है, ला इकराहा फिद्दीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला का दीन ऐसा नहीं है। देखिए हमें दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों भेजा है? मेरा मकसद इस दुनिया में क्या है? अगर मैं अपने मकसद के अराउंड रहूँगी ना, तो दुनिया की सारी नेमतों से एंजॉय करूँगी। नेमतों एंजॉय करने से मना तो नहीं है, अल्लाह ने नेमतें दी क्यों है? इसीलिए कि उनको इस्तेमाल करना। लेकिन अगर हम नेमतों को हद से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो सवाल होगा। और अहद के बारे में आप देखिए इतने आराम से हम कहते हैं वो वादे क्या जब वफा हो गया, हमने तो मजाक ही बना दिया हुआ है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी सोसाइटी का आप देखिएगा वन बाय वन एक एक असूल जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया और उस पे अमल कैसे करना है। तो हज वाला जो मैंने आपको बताया था ना कि समेना व अताना कैसे हमने प्रैक्टिस करनी होती है, ये खुद ही से नहीं आता। ये चीज़ों को हमें बार-बार याद कराना, कुरान का तरीका भी यही है। आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बार-बार याद कराते हैं। एक आया डिफरेंट एंगल से, एक वाक़या डिफरेंट एंगल से बार-बार रिपीट हो रहा होता है और एक नया सबक हर वाक़ये में हमें मिल रहा होता है। तो इस जस्ट अ रिमाइंडर अपने आप को तैयार करना है कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारनी है। अगर 2 ही रास्ते हैं, एक अल्लाह का रास्ता है, एक शैतान का रास्ता है। मिडल का कोई रास्ता नहीं है कि हम सोचे कि नहीं चलो कोई बात नहीं अब ज़्यादा नहीं तो इधर ही बैठ जाते हैं। नहीं, एक अल्लाह का रास्ता और एक शैतान का रास्ता है।
اگر اللہ کے راستے پہ نہیں تو خود سے سوچ لیں کہ ہم کس راستے پہ ہیں۔ اور شیطان کون ہے؟ جو مردود ہے، جو دھتکارا ہوا ہے، جو جہنمی ہے، اور اپنے ساتھ لوگوں کو لے کے جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچائے ان چیزوں سے، آمین ثم آمین۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَوْفُوا الْكَيْلَ، اور پورا کرو پیمائش، اذا کلتم، جب تم ناپو، وزنوا بالقسطاس، اور تولو سات ترازو کے، قسطاس المستقیم، سیدھا۔ اچھا، اب اس کی بہت خوبصورت تفسیر جو ہے نا آپ کو سورۃ مطففین میں ملے گی، کہ اس کے شروع میں ہی آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ، کہ بربادی ہے ان کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں، آپ بازاروں میں جائیں، آج ہم عام بات نہیں سنتے، کپڑا لینے گئے تو چھوٹا ہائے ہائے، کھلا جب کپڑا لینے جاتے ہیں تو ہائے اتنا سا، تو یہ تو اتنا کم ہو گیا، تو ہمارے تو بازو بھی پورے نہیں بن رہے، ہوتا ہے نا ایسے۔ اب ناپ تول میں کتنا، بھائی پلیز ٹھیک طرح سے دینا، یہ وہ اتنی بڑی وعید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ویل ہے، ویل وہ وادی ہے جس سے دو زخی بھی اپنی پناہ مانگتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ جتنے دو زخی ہیں نا، وہ جب ان کو سزائیں مل رہی ہوں گی، وہ چیخیں گے، چنگاڑیں گے، اور ان کی جو پیپ ہے نا وہ وہاں پہ اکٹھی ہوگی، اور وہ ان لوگوں کو پلائی جائے گی جو وائل وادی میں ہوں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ، کہ جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں نا وہ وائل میں ہوں گے۔ الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، کہ جب میں جیسے آپ کو کہہ رہی ہوں نا کہ جب خود لینا ہے نا تو بھائی پھر پلیز آپ پورا ناپ کے دینا، پورا تول کے دینا، اس طرح سے ہوتا ہے۔ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ، اور جب وہ خود ناپتے ہیں یا تولتے ہیں نا تو اس میں خسارہ کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کہ کیا وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ انہوں نے مرنا نہیں ہے کیا، انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ پاس واپس نہیں پلٹنا۔ کتنی جرت ہے کہ وہ پھر بھی ایسے کرتے۔ تو اگر ہمارے گھروں میں، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے جاننے والوں کے کوئی ایسا کام ہے جو ناپ اور تول کا کام ہوتا ہے، تو آپ پلیز ان کو یہ آیا ضرور سنائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذالک خیر، کہ جب آپ صحیح طرح سے ناپ تول کرتے ہو یہ بہت بہتر ہے، وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، اور وہ زیادہ اچھا ہے انجام کے لحاظ سے، کہ پھر اگر صحیح طرح کے ناپ تول ہوگے تو پھر تو جنتیں ملیں گی نا۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیہ نمبر 36 میں وَلَا تَكُفْ، اور دیکھو کہ مت پیچھے پڑو۔ یہ تو اتنی وہ کہتے ہیں نا کہ دل پہ لکھنے والی آیت ہے کہ نہ پیچھے پڑو، مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ علم، جس کا تمہیں علم نہیں ہے ان باتوں کے پیچھے مت پڑو۔ ایک بات ہاتھ میں آ جائے، اچھا یہ کیسے ہوا تھا، اس نے کیا کہا تھا، اس کے گھر میں کیا ہوا، ہائے ان کی آپس میں لڑائی، مجھے تو لگتا ہے کہ ادھر لڑائی ہو گئی ہے، ان کی تم نے شکل نہیں دیکھی تھی، پارٹی میں آئی تھی اس نے شکل کیسی بنائی ہوئی تھی۔ جس بات کا علم نہیں، یہ تو میں آپ کو چھوٹی والی بات بتا رہی ہوں نا، ہر چیز میں آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے الا یعلم من خلق، جس نے ہمیں پیدا کیا وہی نہیں جانے گا کہ ہم کیسے ہیں۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مت پڑو پیچھے اس بات کے جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے۔ ان السمع، بے شک کان، والبصر آنکھ، والفؤاد اور دل، کل اولئک کان عنہ مسئولا، ہر چیز سے سوال کیا جائے گا، آنکھ سے، کان سے، یہ تو تین چیزوں کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نام لے لیے نا، ہماری ایک ایک چیز اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سوال کا جواب دے گی کہ کیا کیا تھا اس بندے نے میرے ساتھ۔ کیونکہ سورۃ نور میں دیکھیں آتا ہے کہ جس دن ان کے خلاف ان کی زبانیں، ان کے ہاتھ، ان کے پیر، سورۃ نور کی آیہ نمبر 24 ہے، آپ خود بھی دیکھ لیجئے گا، ان کے ہاتھ اور ان کے پیر ان کے اعمال کی گواہی دیں گے۔ ہمیں تو لگتا ہے نا کہ کسی نے بھی نہیں دیکھا، میں نے یہ ایسے، اب تو رات کو میں کیا دیکھ رہی ہوں،
किसी को क्या पता है मैं क्या देख रही हूँ? हाथ में तो हमारे पड़ा होता है ना देखने के लिए फ़ोन। अच्छा मैंने क्या सुना है, किसी को क्या पता है? मैंने फ़ोन पे किसी से क्या बात की थी, अम्मी को तो पता भी नहीं चला कि मैंने क्या की थी। कितनी चीज़ें हम ऐसी करते हैं। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं उस दिन यहाँ पे ज़िप कर देंगे। ये नहीं बोलेगी, लेकिन हमारी आँखें, ये हवा इवन जिस जगह पे हमारे पाँव चलते हैं ना, वो भी उस दिन बोलेंगे और जवाब देंगे। और सूरह यासीन के आया नंबर 65 में अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि हम आज के दिन उनके मुँहों पर मुहर लगा देंगे और उनके हाथ हमसे कलाम करेंगे, हाथ हमसे कलाम करेंगे और उनके पाँव उन कामों की गवाही देंगे जो वो करते थे। उनके पाँव गवाही देंगे कि पता था, अल्लाह सुब्हान तआला इस बात का पता था कि इस जगह पे हराम काम है। अल्लाह सुब्हान तआला हमें पता था कि इस जगह पे जो कुछ हो रहा है ना, उसको ना तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया, ना अल्लाह सुब्हान तआला ने। तो फिर भी मैं इसलिए वहाँ पे गई थी कि मेरी फैमिली क्या कहेगी, मेरे हस्बैंड क्या कहेंगे, मेरे दोस्त क्या कहेंगे। अगर मैं यहाँ पे नहीं गई तो वो तो फिर मुझसे मिलना-जुलना बंद कर देंगे। अल्लाह सुब्हान तआला ऐसे मैं कपड़े इसलिए पहन रही थी कि अगर मैं ऐसे कपड़े नहीं पहनूँगी तो लोग समझेंगे मैं पेंडू हो गई हूँ। क्या-क्या चीज़ों में। अल्लाह सुब्हान तआला सूरत हामीम सजदा की आयत नंबर 20 में फरमाते हैं, हत्ता कि जब वो दोज़ख में पहुँच जाएँगे तो उनके खिलाफ उनके कान, उनकी आँखें और उनकी खालें, उनकी जिल्दें भी गवाही देंगी, उन कामों की गवाही देंगी जो वो करते थे। अल्लाहू अकबर! अब देखिए ये इतने बड़े-बड़े टॉपिक हैं, ऑनेस्टली सिर्फ़ इसके बारे में अगर बात करें ना, तो पूरी क्लास क्या पूरा दिन बोलते रहें तो वो भी कम हो जाएँगे। अल्लाह सुब्हान तआला ने एक-एक चीज़ आप देखिए इतनी खोल के बयान कर दिया तो अब बाकी क्या बचा है? फिर हम कैसे, किस तरह से अल्लाह सुब्हान तआला के सामने खड़े होके कहेंगे कि हमें नहीं पता, क्योंकि मसऊला है कि पूछा जाएगा। और जब सवाल किया जाएगा तो जवाब के लिए तैयार फिर रहना कि मैं अल्लाह सुब्हान तआला को ये जवाब दे दूँगी। फिर अल्लाह सुब्हान तआला आगे देखिए आयत नंबर 37 में फरमाते हैं, वला तमशी फिल अर्दी मरहा, कि देखो ज़मीन पर मत चलो इतराते हुए, इन्नका बेशक तुम लन तखरिका कि नहीं फाड़ सकते अल अर्द ज़मीन को, वलन तबलुगा और ना ही तुम पहुंच सकते हो अल जिबाला पहाड़ को तूल लंबाई में। कि इतना अकड़ अकड़ के मत चलो कि तुम कुछ भी, तुम ना तो जमीन पे इतनी बड़ी जमीन ना फैल के पूरे आ सकते हो, और चढ़ के देख लो गर्दनें ऊंची ऊंची करके भी देख लो पहाड़ तक भी नहीं पहुंच सकते हो, तुम्हारी तो औकात भी इतनी नहीं है। और सूरत फुरकान में आया नंबर 63 आप पढ़ के देखिएगा। देखिए इबादुर रहमान जो है ना, जो अल्लाह के बंदे हैं, हम तो सारे अल्लाह के बंदे हैं ना, लेकिन अल्लाह सुब्हान तआला ने उसमें जो इबादुर रहमान जो अल्लाह के ख़ास बंदे हैं ना, उनकी पूरी सिफ़ात बयान की हैं, जिसके अंदर एक सिफ़त ये थी कि इबादुर रहमानिल्लज़ीन इबादुर रहमानी, कि अल्लाह के बंदे अल्लज़ीना, वो जो यमशूना जो चलते हैं अलल अर्दी हौना, जो ज़मीन पर आराम-आराम से चलते हैं, अकड़-अकड़ कर नहीं चलते हैं। सूरत लुकमान की आयत नंबर 18 में अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया, और तकब्बर से गाल जो रुखसार है ना उनको टेढ़े ना करो और ज़मीन में अकड़ अकड़ कर ना चलो, बेशक अल्लाह किसी तकब्बर करने वाले और शेखी करने वाले को पसंद नहीं करता। सूरत लुकमान की आयत नंबर 19 में अगेन अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि म्याना रवि से चल, हुक्म है, म्याना रवि से चल और अपनी आवाज़ को पस्त रख, और बेशक सबसे बुरी आवाज़ गधे की आवाज़ है, क्योंकि जब इंसान ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के बात करता है ना तो वो ऐसी ही आवाज़ लगती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि इज़्ज़त मेरी अज़ार है, मेरा तहबंद है, और किब्रियाई मेरी चादर है। जिस शख्स ने भी इसे छीनने की कोशिश की मैं उसे अज़ाब दूंगा।
اور پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا نا، رائی کے دانے کے برابر بھی، وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اور آپ اپنے ذرا چیزوں پہ غور کر کے دیکھیں، کیونکہ ہم نے ان کو، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ تکبر کرتے ہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم غور کریں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بغیر جانے تکبر کر جاتے ہیں۔ کبھی کسی کو ملیں گے، کبھی کوئی ایسا رشتہ دار، چلے رشتہ داروں کو بھی ابھی چھوڑیں، اپنے گھر میں کام کرنے والی کے سامنے کیا میں تکبر سے تو نہیں بات کرتی ہوں؟ وہاں پہ امتحان پڑ جاتے ہیں۔ دیکھیے بڑی بڑی چیزوں میں تو چلو پھر بھی ہم، جب ہمارا کانشیس جاگتا ہے نا، تو ہم اپنے آپ کو روک لیتے ہیں کہ نہیں، مجھے ایسے نہیں کرنا۔ لیکن یہاں پہ آ کے پھنس جاتے ہیں کہ وہاں پہ تو ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے سامنے تم نے مجھے جواب دیا، تیری اتنی ہمت کہ تم مجھے جواب دے، اور اس طرح کے لفظ بولتے ہیں، وہ جنت میں داخل بھی نہیں ہو سکے گا رائے کے مطابق، اتنی بھی اگر کسی کے اندر تکبر ہوگا۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، پھر ہم جیسے پھر ڈر بھی جاتے ہیں نا، کہ پوچھا تھا کہ ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ اچھے کپڑے پہنے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اچھے جوتے پہنے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اللہ جمیل ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جمال کو پسند کرتا ہے۔ اگر تکبر تو یہ ہے کہ تو حق کا انکار کر دے، مطلب تو حق کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، کہ تو اللہ کا انکار کر دے، حق کا انکار کرے اور لوگوں کو حقیر جانے۔ کہ میں نے کہا تھا نا کہ سب سے وہاں پھنس جاتے ہیں، اور حقیر ہم کسی بڑے بڑے رشتہ داروں کو یا ایسی والی فرینڈز کو، فرینڈ یوزلی ہم وہی بناتے ہیں جو اپنی طرح کے ہوتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں جیسے اور ذرا اس طرح کے لوگوں سے، ان کے سامنے ہم نے کیا تکبر کرنا ہے؟ تکبر یہاں پہ آ کے آزمایا جائے گا، جب ہم گھر میں اپنے کام کرنے والوں کے ساتھ کیسے بات کرتے ہیں، یا ہمارے وہ رشتہ دار نا جو پیچھے رہ جاتے ہیں، جب ہمارے گھر میں پارٹی ہوتی ہے تو ہم کیا ان کو بلاتے ہیں؟ کیا ہم صرف یہ کوشش کرتے ہیں اچھا وہ رشتہ دار جو ملیں گے تو ایک عزت بنے گی لوگوں کے سامنے؟ اگر نام بھی لینا ہے تو فرینڈز کے سامنے وہ دور دراز کا رشتہ دار جس کو 4 لوگ جانتے ہیں نا، آپ اس کو، وہ میری مامی کا بیٹے کا، وہ میں ان کو بڑی اچھے سے جانتی ہوں، ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا ہم کون ہیں، رائٹ؟ اور جو اپنے رشتہ دار ہیں ان کے نام لیتے ہوئے بھی ہم گھبرا جاتے ہیں، تو یہ بات سوچنے کی ہے، کیونکہ اس کا بہت بڑا عذاب ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن جو متکبرین ہیں نا، ان کو چونٹیوں کی طرح اٹھایا جائے گا، انہیں ہر طرف سے ذلت ڈھانپ لے گی، اور انہیں جہنم کے اس قید خانے میں ڈالا جائے گا جسے بولس، اس کا نام بھی رسول اللہ نے بتایا کہ وہ اس قید خانے میں ہانکا جائے گا، اور اس کے اوپر آگ کے شعلے بھڑک رہے ہوں گے، اور انہیں دوزخیوں کی پیپ پلائی جائے گی۔ کوئی وائل ہے نا؟ اللہ اکبر! تو اس لیے بہت سوچ سمجھ کے ایسی چیزیں، کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم جان بوجھ کے ایسے نہیں کرتے، لیکن ہم نے اپنے اوپر پہرے تو لگانے ہیں نا، کیونکہ سوال تو ہو جائے گا۔ اللہ اکبر! اچھا جی، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 38 میں، کل ذالکا، کہ یہ سب کام، کانا سیئہو، کہ یہ تمام کام جو بتایا نا، یہ برائی کے کام ہے، عند ربکا، تیرے رب کے نزدیک، اور مکروہا، اور ناپسندیدہ، مکروہ بہت برے کام ہیں، ان میں سے کوئی کام بھی نہ کرنا، اور ذالک مما اوحا، کہ یہ اس میں سے ہیں جو وحی کی ہے، الیکا، آپ کی طرف، کس کی طرف؟ کا کی ضمیر جاری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اسی لیے میں نے آپ کو شروع میں کہا نا کہ رسول اللہ کی اتباع کرنا، کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے یہ وحی کی ہے آپ کی طرف، ربو کا، تیرے رب نے، من الحکمہ، حکمت کے ساتھ، حکمت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں بتائی ہیں، وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ، اور نہ بنا اللہ کے ساتھ الہن آخر، کہ کوئی اور الہ نہ بنا،
فتلقا تو ورنہ تو ڈال دیا جائے گا فی جہنم جہنم میں ملومن مدحورا کہ تو جہنم میں ملامت کیا ہوا اور اللہ کی رحمت سے دور و دھتکارا ہوا ڈال دیا جائے گا. اللہ اکبر. اب یہاں پہ دیکھیے کہ ہم نے شروع میں جب آیا نمبر 22 سے پڑھا تھا نا، تو ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. اگر تم شرک کرو گے تو کوئی نیکی ملٹی پلائی بائی 0 ہو جائے گی، کوئی کام نہیں آئے گی، اور وہ انسان جنت میں جا ہی نہیں سکتا جس نے شرک کیا ہوگا، انلیس کہ وہ اپنی زندگی میں اللہ سے معافی مانگ لے اور دوبارہ سے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ماننے والا بن جائے. اچھا، اس کے ساتھ آپ دیکھیے کہ پھر آخر میں پورے احکامات 25 کے 25 احکامات کے بعد آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگین پھر وہی بات کہی کہ جو انسان اللہ سے شرک کرتا ہے اس کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی، اور آخر میں یہ کہا کہ اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ. اچھا، اب ہم تھوڑا سا یہ جو پوری آیات کر لی نا، 25 جو احکامات ہیں ان کو ریپیٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ ان سے ہی بچنا ہے یا پھر ہم نے کرنا ہے. کچھ ایسے احکامات ہیں جن کو کرنے کا حکم دیا، کچھ ایسے احکامات ہیں جن سے منع کرنے کا حکم دیا. اچھا جی، ہاں مجھے یاد بھی آیا کہ سیما اکثر مجھے یہ کہتی ہے جب میں یوٹیوب کی طرح دیکھ رہی ہوتی ہوں یا پھر ابھی ٹک ٹاک پہ ہوں، تو وہ مجھے کہتی ہے کہ جب تم ادھر ادھر دیکھتی ہو تو مجھے یہ لگتا ہے کہ تم مجھے نہیں دیکھ رہی ہو. سیما میں تمہیں دیکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے. اچھا جی، ہم وہ احکامات جو ہے نا 25 احکامات وہ دہرا رہے ہیں. آپ لوگ بعد میں جب آپ کو ٹائم ملے گا تو آپ نوٹ کر لیجئے گا، کیونکہ یہی احکامات ہیں جو سمینا و اطاعنا کرنے ہیں. نمبر 1، شرک نہ کرنا. نمبر 2، اللہ کی عبادت کرنی ہے. اور نمبر 3، غیر اللہ کی عبادت سے اللہ نے اس میں منع کیا. یہ میں آپ کو 22 سے 39 کی آیات کا خلاصہ بتا رہی ہوں. نمبر 4 یہ کہ ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنا ہے. نمبر 5 یہ کہ اف بھی نہیں کرنا. نمبر 6 ان کو جھڑکنا نہیں ہے. نمبر 7 نرمی اور مہربانی سے ان کے ساتھ پیش آنا ہے. نمبر 8 تواضع اور انکساری سے پیش آنا ہے. نمبر 9 ان کے ساتھ ان کے لیے رحمت کی دعا کرنی ہے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. ٹھیک ہے. نمبر 10 قرابت داروں کو ان کا حق دو. نمبر 11 مسکین کو ان کا حق دو. نمبر 12 مسافر کو اس کا حق دو. نمبر 13 اسراف اور فضول خرچی نہ کرو. نمبر 14 دینے کو مال نہ ہو تو سائل کو نرمی کے ساتھ منع کرو. نمبر 15 اپنا ہاتھ نمبر 15 اپنا ہاتھ نہ تنگ رکھو اور نہ ہی کھلا رکھو، درمیانہ روی اختیار کرو. نمبر 16 اولاد کو مت قتل کرو. اباشن کا میں نے آپ کو بتایا تھا. نمبر 17 کسی بے قصور کو قتل مت کرو. نمبر 18 ورثہ مقتول کا قصاص لے سکتے ہیں، اس کا حکم دیا گیا. نمبر 19 وراثت مال یتیم کا مال جو ہے وہ بلوغت تک نیکی کے سوا کہیں پہ خرچ نہیں کرنا. نمبر 11 عہدوں کو پورا کرو. نمبر 11 کیا کر رہی ہوں 21 تھا، 20 کے بعد 21 تھا. 22 ہے کہ پوری کی پوری پیمائش کرو. 23 صحیح ترازو سے وزن کرو. 24 بغیر علم کے محض گمان سے بات مت کرو، باتیں نہ پھیلاؤ اور نہ ہی اس پہ ٹائم ضائع کرو. اور نمبر 25 میں ہے کہ زمین میں اکڑ اکڑ کر مت چلو. اور آخر میں دوبارہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 26 میں کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت بناؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی واحد ہے جو عبادت کے مستحق ہے، اور اس میں کچھ کرنے کا ہے کچھ نہ کرنے کا ہے. تو یہ خلاصہ تھا پوری کی پوری آیات کا. اس کو آپ لکھ لیجئے گا، اپنے فریج پہ لگا دیں تاکہ آپ کو چلتے پھرتے یاد آئے کہ یہ چیزیں ہم نے نہیں کرنی ہے.
اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کیسے کریں گے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج کی کلاس ہم میرا خیال ہے یہاں تک ہی رکھتے ہیں۔ ہاں چلو ایک آیا کر لیتے ہیں، ابھی 2 منٹ ہے نا، ٹھیک ہے۔ آیت نمبر 40 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَصْفَاكُمْ، اور پھر چن لیا تمہیں ربکم، تمہارے رب نے، بالبنینا، بیٹوں کے، واتخذا، اور بنا لیا، من الملائکاتی اناثا، اور فرشتوں کو بیٹیاں۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کیا ڈانٹا ہے، کیونکہ مشرکین مکہ تھے نا، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ کیونکہ وہ بیٹیوں کو نمبر 1 یہ کہ ہم نے دیکھا تھا زندہ درگور کر دیتے تھے عزت کے نام سے، اور ان کو وہ لک ڈاؤن کرتے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بیٹی کی خوشخبری رحمت کی تمہیں ملتی ہے تو تمہارے چہرے کالے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کیا کہتے تھے کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، کہتے تھے فرشتے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ٹھیک ہے، کیا چلاکی ہے، اپنے لیے تم نے بیٹے پسند کیے ہوئے ہیں کہ ہاں ہمارے بیٹے، اور اللہ کے لیے تم نے بیٹیاں رکھی ہیں۔ اب یہاں پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیٹیوں کو کوئی پسند نہیں کیا، ان کو یہ بتایا کہ تم کیونکہ پسند نہیں کرتے اور تم اللہ کے لیے بیٹیاں رکھتے ہو اور خود اپنے لیے بیٹے رکھتے ہو، انکم لتقولون قولا عظیما، کہ بے شک البتہ تم کہتے ہو بات بہت بڑی۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا، اور تحقیق البتہ یقیناً، صرفنا، پھیر کر لاتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ قرآن میں بار بار آپ دیکھیں گے کہ ایک واقعہ ڈیفرنٹ اینگل سے، ہر دفعہ ایک نیا سبق، ہر دفعہ ایک نئی بات ہمیں سمجھ آتی ہے۔ تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمائی ہے، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا، کہ البتہ ہم پھیر کر لاتے ہیں، فی ھذا القرآن، اس قرآن میں، لیذکروا، تاکہ تم نصیحت پکڑو، وما یزیدہم، اور نہیں زیادہ کرتا انہیں، الا نفورا، مگر یہ کہ وہ نفرت میں۔ کہ جب قرآن نازل ہو رہا تھا نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بار اللہ سبحانہ تعالیٰ نصیحت کے لیے ان کو بتاتے، اور وہ جانتے بھی ہیں۔ ہم نے یہ بھی دیکھا تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، اتنا ان کو پتا تھا، لیکن وہ نہیں مانتے، وہ ضد میں ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ جب وحی نازل ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اللہ کا پیغام دیتے ہیں، تو وہ جیلسی میں اور زیادہ نفرت میں آ جاتے ہیں، اور زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنے لگتے ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب یہاں تک کہ رکھے ہم 12 بج گئے، آیا نمبر 41 تک ہے، 42 تک رکھ لیتے ہیں انشاءاللہ، یا ٹھیک ہے جی۔ اب یہاں تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے۔ اتنے پیارے احکامات ہیں، وہی ہضم ہو جائے نا، بڑی بات ہے کہ ان کو ہی ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرنا شروع کر دیں۔ بس ڈو ناٹ فرگیٹ، یہ دن اتنے پیارے دن ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تمام دنوں سے، جتنے پورے سال کے دن ہیں نا، سب سے زیادہ محبوب ان دنوں کی عبادت ہے۔ تو اس لیے کوئی لمحہ ضائع نہیں کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرنی ہے، انشاءاللہ قبول کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ کوشش کریں کہ فجر سے تھوڑی دیر پہلے اٹھیں، اور اٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس وقت دعا مانگیں، کیونکہ اگر دعائیں رکی ہوئی ہیں تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور قبول کر لیں گے۔ اسی امید پہ اللہ سے دعا بھی مانگتے ہیں، اور وہ بات کہتے ہیں نا کہ مالی دا کم پھل پھول لانا، نہیں، مالی دا کم پانی پرنا پانا، پر مشکا پنجابی میں ہے کہ مالی دا کم پانی پانا، پر مشکا پاوے، اور مالک دا کم پھل پھول لانا، لاوے یا نہ لاوے۔ لیکن ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم اتنے چلاک ہیں، ہم جب دعا کرتے ہیں تو ہم پورے یقین کے ساتھ کہ یا پاک پروردگار اسے میرے حق میں بہترین کر کے قبول کر لیں۔ آپ کا وعدہ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جوتی کا تسمہ بھی مانگنا ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کہاں جائیں؟ اگر اس کو ایسے سوچئے کہ یہ 2 طرح کے ورڈ ہیں، ودا کا بھی عربی میں استعمال ہوتا ہے کسی کو چھوڑنے کے لیے، اور تارا کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا، ترکا، چھوڑ دیا، وراثت
कोई खुशी से तो नहीं छोड़ता ना, जब फौत होता है तो छोड़ी जाती है। तो वो किसी चीज़ को विदा करना, जैसे बेटी को विदा करना होता है ना, बच्ची विदा होती है, खुशी से विदा होती है कि अपने नए घर में जा रही है, अपने हस्बैंड के साथ जा रही है। तो ये विदा का जो है ये खुशी के साथ किसी को विदा करने की बात है। अल्लाह, क्योंकि रसूल अल्लाह को ये था कि शायद अल्लाह सुब्हान तआला मुझसे नाराज़ हो गए, और अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं मा वद्दाअका रब्बुका, कि अल्लाह सुब्हान तआला तो तुम्हें खुशी के साथ भी नहीं छोड़ सकता, राज़ी हो के भी, मतलब ऐसा नहीं कि खुशी से ही छोड़ दिया, नहीं छोड़ सकता। तारका का लफ्ज़ नहीं है, वद्दाअका। और इस वद्दाअका की खूबसूरती समझिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह तो तुम्हें खुशी के साथ भी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हें नहीं छोड़ सकते। और हर मोमिन के लिए ये है, क्योंकि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, आप देखिए जब वो थे कुरान नाजिल, जब फिर अब नाम मेरे ज़हन से निकल गया है, तो इल्लामा इकबाल जब उनके फादर उनको ये कहा करते थे कि जब तुम कुरान की तिलावत करते हो तो ये सोचा करो कि कुरान तुम पर नाजिल हो रहा है, तो तब तुम उसकी मिठास पा सकोगे। तो अब यहाँ पे देखिए कि हर मोमिन, हर वो बंदा जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते में चला है ना, वो ये बात याद रख ले, किसी भी तकलीफ में, किसी भी गम में, कभी ये लगता है ना कि हाय दुआएं कर कर कि हाय रमज़ान भी चला गया, हाय लैलतुल कदर भी चली गई, हाय अब तो ईद का टाइम आ गया, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। मा वद्दाअका रब्बुका वमा कला, तेरा रब तुझे नहीं छोड़ेगा किसी भी हालत में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कोई ना कोई हिकमत होती है, कोई वजह होती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यूं ही किसी को नहीं छोड़ते हैं, कोई ना कोई सबक सिखाने को मिलता है। उस वक़्त अगर बंदा ये सोच लेना कि अच्छा ये वक्त ऐसा है, मेरे पे ये वक्त इसलिए आया होगा, शायद मैंने ये किया, तो बंदा नेकियों की तरफ भागने वाला बन जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सबको इन आयात का एहसन, जो इस आयात का निचोड़ है ना, वो समझने की तौफीक अता करे। और ये बात जब भी आप कभी सैड हो, कभी गम आ जाए, पहाड़ जितना बड़ा भी गम आ जाए ना, तो सोचिएगा कि मा वद्दाअका रब्बुका वमा कला। अगर आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मोमिन बंदों में है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको कभी नहीं छोड़ेगा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिरत जो है ना वो इस दुनिया से बेहतर है आपके लिए। ऑफ कोर्स हम में से हर एक के लिए आखिरत, अगर हम नेकी का काम करते हैं दुनिया में, तो आखिरत हमारे लिए ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकाम महमूद मिलना है। वहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौज़ कौसर अता होगी, दर्जात इतने मिलेंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफ़ाअत नसीब होगी। लेकिन यहाँ पे बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जो आज का दिन है, क्योंकि जब ये फ़तरतुल वही के बाद ये सूरह दुहा नाज़िल हुई थी, तो अभी तो मुसलमान इतने ज़्यादा नहीं थे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुशखबरी दी कि आने वाला वक्त आपका बहुत बेहतर होगा। अब देखिए कि हुआ क्या कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब मदीना गए हैं, तो आखिर में तो आप देखिए कि वो फ़तह मक्का हो गई थी, तो इतनी गज़वात हुए थे जिसमें मुसलमानों की तादाद भी इतनी ज़्यादा हो गई थी। लेकिन अब यहाँ पे गौर कीजिएगा कि वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, कि आज जो मेरे हालात हैं, आज मैं जिस गम में हूँ ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाअल्लाह मुझे निकाल देंगे और बाद के हालात और बेहतर होंगे। और वो जो हम दुआ भी पढ़ते हैं ना, और हम सूरह में भी पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि आसानी, मुश्किल के बाद आसानी, और आसानी के बाद हर सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला और आसानियाँ फरमा देंगे। तो ये जो आखिरत की ज़िंदगी है ना, इस आखिरत की ज़िंदगी, इस दुनिया में जो बाद का टाइम है, वो इंसान के लिए बेहतर होगा। तो ऐसा नहीं होता कि ज़िंदगी में कोई परेशानी, मुश्किल ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में मुश्किलात कोई कम नहीं हुई थी। देखिए कि अब आगे देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वात में जाना कोई आसान काम नहीं था। जैसे मदीना में गए हैं, तो वहाँ पे भी मुशरिकीन, वहाँ पे मक्का में तो फिर लोग खुले आम दुश्मनी कर रहे थे ना, मुशरिकीन मक्का, वो छुप के नहीं करते थे।
وہاں تو اور مشکل پڑ گئی کہ وہاں پہ تو منافقین ہو گئے تھے، جو منہ کے سامنے آتے تھے منافقین وہ تھے جو نماز بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھتے تھے، لیکن وہ اندر سے وہ ان کا غصہ تھا، ان کا عبداللہ بن ابی کی ہم نے کہانی پڑھی ہوئی ہے، تو اتنی مشکل حالات مشکل رہتے ہیں، لیکن جب بندے کو یہ احساس ہو جائے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے اکیلا نہیں چھوڑے گا، میرے پاس جو مشکل آ رہی ہے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے، میں نہیں جانتی، میرا عقل میری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی ہی دی ہے، میں اس سے زیادہ نہیں، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے۔ جب آپ حوالے کر دیں گے نا تو پھر آپ کو کوئی مشکل بڑی نہیں لگے گی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ کہ آج کی دن جو ابھی اس دنیا ہے، پہلی دنیا جو ابھی کی دنیا ہے، وہ آخرت جو ہے وہ آپ کی زیادہ بہتر ہوگی۔ ابھی کے حالات جو اگر ہے خراب ہیں کیسے بھی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں فرما دیں گے۔ اور یہ آسانی کون سی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے فالوورز، پھر صحابہ کی تعداد دیکھیں نا کہاں سے کہاں بڑی، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ الحمدللہ کہ اور ان قریب یعطیکا عطا کرے گا آپ کو ربو کا، آپ کا رب، فترضیٰ تو آپ راضی ہو جائیں گے۔ اب یہ آیت آپ اپنے اوپر بھی رکھ کے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں مشکل میں ہو میرے بندے، پریشانی میں ہو اس وقت، اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ پریشانیوں سے نکال کے اتنا عطا کریں گے، راضی ہو جاؤ گے۔ اب دیکھیں کبھی بھی مشکل جب ختم ہوتی ہے نا تو انسان بھول جاتا ہے، جب اچھے حالات آ جاتے ہیں نا انسان برے وقت کو بھول جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے ہم نے حدیث پڑھی تھی کہ جو ایسا انسان دنیا میں جس کا کوئی ایک لمحہ سکون کا نہیں گزرا، کوئی ایک لمحہ تکلیف کے بغیر نہیں گزرا، اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو جنت کا صرف ایک نظارہ کروائیں گے اور پھر پوچھیں گے کہ دنیا میں تمہاری زندگی کیسے تھی، تو وہ کہے گا کہ یا پاک پروردگار مجھے تو کوئی تکلیف پہنچی ہی نہیں۔ اور پھر ہم نے وہ بھی پڑھا تھا کہ جب مومن جو ہے وہ جنت کے نظارے دیکھیں گے نا، کافر جو ہیں وہ جنت کا وہ دیکھیں گے کہ لوگوں کو اتنا اتنا عطا کیا جا رہا ہے، تو وہ یہ کہیں گے کہ کاش دنیا میں ہمارے جلدوں کو ایک ایک کینچی سے پیسز بائی پیسز کاٹ دیا جاتا، تو آج ہمیں اس کے مقابلے میں، کیونکہ دیکھیں گے نا کہ تکلیف پہ اتنے اتنے اجر مل رہے تھے، تو آج ہمیں جنت مل جاتی تو وہ سودا بھی کم تھا۔ اس کو ریورس کر لیں، میں آپ کو صرف اس کی وہ کہتے ہیں نا ڈیٹیل تھوڑی سی بتا رہی ہوں۔ ایکچولی حدیث کیونکہ میرے سامنے نہیں ہے تو میں ورڈز اس لیے وہ کوٹ نہیں کر رہی ہوں، میں اس کو آپ کو اس کے مطلب اس کا جو نچوڑ ہے وہ بتانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعطیکا، اب دیکھیے ہم اکثر بات کرتے ہیں نا کہ تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنے کی، یہاں پہ آپ کو بہت مزے کی بات لگے گی کہ اگر ابھی ہم نے سورۃ اللیل میں پڑھا تھا الذی یؤتی مالہ یتزکیٰ، کہ وہ انسان جو اپنا مال دیتا ہے، یوتی دیتا ہے اپنا مال تاکہ وہ پاک ہو۔ اب وہ یوتی کیا تھا، اپنے مال میں سے کچھ حصہ دیتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ کو کہتے ہیں وَلَسَوْفَ کا ضمیر کہاں جا رہی ہے، رسول اللہ کہتے ہیں آپ کو عطا کرے گا۔ یہ عین طا اور واو جو ہے نا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یعطی کا جو ہوتا ہے وہ بے حد و حساب عطا کرنا کہتے ہیں، اور ایسا عطا کرنا جو کبھی واپس نہیں لیا جائے گا، اور اس کی ذمہ داری پہ آپ پہ بھی نہیں ہے۔ اس کا اتنا خوبصورت مطلب ہے۔ اب ہم کیونکہ پڑھتے ہیں، جب ہم اردو کی طرح پڑھتے ہیں ہم اس کو بھی یوتی کا پڑھ جاتے ہیں، لیکن اس کا اتنا پیارا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو بے حد و حساب دے گا، اور فترضیٰ تو آپ اس سے راضی ہو جائیں گے۔ الحمدللہ۔ اور یہاں پہ ایک اور بات بھی، وہی بات کہ مقام شفاعت نصیب ہوگا، اس کے بعد رسول اللہ کو حوض کوثر نصیب ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو درجات ملے گی، شفاعت سب سے بڑی بات، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔
और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला वो कहते हैं ना खुशखबरियों पे खुशखबरियाँ दे रहे हैं कि आने वाले वक्त में अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह आपको बेइंतहा अता करेंगे। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या बता रहे हैं कि जो नेमतें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अता की ना उसके बारे में। अब आप और मैं ये देखें कि ये मुझे और आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें क्या सबक दे रहे हैं कि कई दफ़ा होता है ना गम जब आता है ना परेशानी होती है, ये वही रुकी थी ना, इसी तरह से हमारी ज़िंदगी में भी कभी ऐसा होता है कि कोई एक गम आता है और हम सारी नेमतों को भूल के ना उस एक गम पे फोकस करते हैं और इतना फोकस करते हैं। देखिए परेशान होना, दुखी होना नेचुरल फीलिंग है, हर इंसान, वो तो इंसान ही नहीं है जिसके पास ये फीलिंग नहीं होगी। लेकिन ये फीलिंग अगर आप प्रोलॉन्ग कर देते हैं, ये सोचते रहेंगे, रोज सोचते रहेंगे, तो यही फीलिंग फिर आपकी डिप्रेशन में बदल जाती है। डिप्रेशन नाम ही फीलिंग, जो ख्यालात होते हैं ना, थॉट्स होते हैं, क्योंकि शैतान है, अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं कि वो आप में वसवसे डालता है। वसवसे जब डालेगा तो उसी जगह पे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से फरिश्ते भी इल्का कर रहे होते हैं, और सेम जगह पे तो इंसान उस वक़्त क्योंकि वीक हालत में होता है। वीक हालत में शैतान कमबख्त को ये पता होता है कि ये इस वक़्त कैसे बिकेगा। वो आपकी उसी बात को लेके बार-बार आपको ख़्याल डालेगा कि ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, या ये मेरे साथ क्यों, ये नेमत क्यों चली गई, ये क्यों ले लिया, ये क्यों हो गया, ये क्यों हो गया। तो वो चीज़ इंसान अगर उसको कंट्रोल ना करे ना, और कंट्रोल कौन करेगा? जिसको फिर अपने रब पे मुकम्मल यकीन होगा, जो अपने आप को अल्लाह के आगे बेच देगा। फिर वो इंसान कहता है कि नहीं, मेरे हालात अगर ऐसे हैं, क्योंकि इस सूरह के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर कभी गम वाली हालत नहीं हुई। तकलीफ़ें आईं, परेशानियां आईं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल मजबूत, जैसे कहते हैं ना मोमिन, मोमिन की तो चाल भी फ़र्क होती है कि अल्लाह, पता चलता है कि ये अल्लाह का बंदा चल रहा है, कोई छोटी बात तो नहीं है, निस्बत तो देखें कहाँ पे जाके लगती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जब इंसान को मुश्किल में डालते हैं, उस वक़्त इंसान अगर अपने आप को रब के सुपुर्द करके ये सोचता है कि मेरा रब मेरे से बेहतर जानता है कि मुझे किस हालत में रहना है, जो नेमत दी थी अगर ली है तो मेरे पास अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आज़माइश है, मुझे इस पे सब्र करके अल्लाह को राज़ी कर लेना है। और जब मेरा रब राज़ी हो जाएगा तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अलम यजिदका यतीमन फआवा। क्या नबी, क्या अलम, क्या नहीं, यजिद का उसने पाया, मतलब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पाया आपको यतीमन यतीम, फआवा, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको ठिकाना नहीं दिया। आवा पता है कैसे ठिकाने को कहते हैं कि जैसे कोई दुश्मन आ रहा है ना, तो कोई किसी ऐसी महफूज जगह पे चला जाता है, तो उस जगह पे जाके वो महफूज हो जाता है, उसको फिर दुश्मन का डर नहीं होता। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कहा कि आप तो यतीम थे, आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आवा नहीं दिया, ठिकाना नहीं दिया। अब यहाँ पे थोड़ा सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा में वापस जाते हैं ताकि हम देख सकें, इसको रिलेट कर सकें। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्योंकि कुरैश कबीले से थे, कुरैश जो था ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबाओ-अजदाद में से किसी एक का लक़ब आता है, डिफरेंट इसके बारे में आता है। अच्छा, अब क्या था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद में से कुसै बिन कलाब, अल्लाह अकबर, कितना टाइम लग गया, 50, अल्लाह अकबर। चलिए जी, मुझे ये लग रहा था ये सूरह छोटी है, ख़त्म हो जाएगी, लेकिन कोई बात नहीं, जिसने सोना है सो जाना, मैं बोलती रहूँगी और सो के उठ के दोबारा से सुन लीजिएगा। अच्छा, ये क्योंकि इतनी ये सूरह जो है ना, जब तक अंदर नहीं उतरेगी ना तो हमारी ज़िंदगी के गम जाएंगे कोई नहीं। अब इसके बाद हमारी ज़िंदगी में इंशाल्लाह कभी भी डिप्रेशन वाली हालत नहीं होगी। गम आएंगे लेकिन हम स्ट्रॉन्ग खड़े होंगे इंशाल्लाह, इसलिए मैंने इसको आसानी से जाने नहीं देना। अच्छा जी, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद में से कुसै बिन कलाब एक शख्स थे, उनके 2 बेटे थे।
एक का नाम था अब्दुद्दार और एक का था अब्द मनाफ। अब्द मनाफ जो थे ना, अब आप याद कर ले, ये स्टोरी बहुत मज़े की लगती है क्योंकि जब हम रसूल अल्लाह की ज़िंदगी को जानते हैं ना तो फिर हम कुरान को बहुत मज़े से समझ जाते हैं। तो अब्द मनाफ जो थे ना, उनको दोनों बेटों की उनकी डिफरेंट ड्यूटीज़ थी। अब इनकी थी कि जो खाना काबा के ये मतवल्ली थे, अब्द मनाफ की बात कर रही हूँ। तो और जो हाजी आते थे, इनके फादर जो थे कुसै बिन कलाब, उन्होंने इनकी ड्यूटी लगाई हुई थी, उनको पानी पिलाना, उनका ख्याल रखना। तो इसलिए ये खाना काबा के मतवल्ली थे। अब इनके बेटे जो थे ना, कुसै बिन कलाब, अब्द मनाफ जो थे, इनके बेटे थे हाशिम। तो हाशिम जो थे ना, अब यहाँ से क्या था कि अब्द मनाफ जो थे ये तजारत की खातिर जाते हैं, मदीना की तरफ जाते हैं। मदीना में कुछ देर रहते हैं। वहाँ पे ये उनको किसी एक औरत की समझ आती है। उस ज़माने में तो औरतें जो थी ना, वो वली के अंदर रहना उनको अच्छा लगता था। तो शादियां तो बहुत ज़्यादा ऐसे होता था। ये तो इस्लाम के बाद 4 शादियों का कॉन्सेप्ट हुआ ना कि बस इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, और जो भी रीजंस थे उसके बाद आए थे। इससे पहले तो लोग शादियां आराम से कर लेते थे। तो आराम से कर लेते थे। अच्छा जी, तो वो मदीना गए तो उनको वो एक औरत की जैसे समझ आई, उनको अच्छी लगी या जो भी था, उन्होंने वहाँ पे निकाह कर लिया, शादी की, कुछ देर वहाँ रहे और फिर फ़लस्तीन अपनी तजारत की अगली उसके लिए गए। अच्छा, रास्ते में उनकी वफ़ात हो गई। अब जब उनकी वफ़ात हो गई तो ये वापस फैमिली को जब पता चला कि उनकी वफ़ात हो गई है, तो वो खैर वापस उनको लेके आया गया या जो भी उनका हुआ। अच्छा, उसके बाद जो मैं आपको मेन जहाँ पे लेके जाना चाह रही हूँ जल्दी से, कि उनकी वफ़ात के बाद उनके भाई थे जिनका नाम था मुत्तलिब। मुत्तलिब को कुछ देर के बाद ये पता चला कि मदीना में मेरे भाई हाशिम जो थे, अब मुत्तलिब किसके भाई हैं? हाशिम के। हाशिम की एक बीवी और उनका एक बेटा है जिन्होंने मदीना में शादी की थी। तो उन्होंने, फैमिली ने ये डिसाइड किया कि हम जाके उनको मिलते हैं और उनको हम ये कहते हैं कि हम आपकी ज़िम्मेदारी लेते हैं, आप हमारे साथ आ जाएं। तो खैर वो उनको मिलने के लिए जाते हैं। जब वो उनकी वाइफ को ये कहते हैं तो वो मना कर देती हैं कि नहीं, मैं इधर ही रहना चाहती हूँ। तो हाशिम जो थे, अब उनका अब ये सोचें कि उनकी बीवी जो है वो मदीना की थी, तो वो उन्होंने मना कर दिया। तो उन्होंने कहा कि अच्छा, फिर हमारे भाई का जो बेटा है वो हमारी निशानी है, हमारा ख़ानदान है, तो आप हमें इसको दे दें। खैर आपस में उनकी बातचीत आगे पीछे चलती रही तो वो फाइनली मान गई और उन्होंने अपने बेटे को, जिसका नाम शैबा था, शेबा कहते हैं, वाइट कहते हैं, जब वो पैदा हुए थे ना, वो इतने खूबसूरत थे और उनके बाल सफ़ेद थे, और उनकी माँ जो थी वो उनको प्यार से शीबा शीबा कहती थी। अब उन्होंने कहा कि ठीक है, किसको दिया था? मुत्तलिब। जब वहाँ पे गए हैं तो उन्होंने अपना बेटा उनको दिया जो कि उनके चचा थे। अब मुत्तलिब लेके उनको, शीबा को लेके मक्का आ रहे हैं। अच्छा, उस ज़माने में क्योंकि रिवाज था कि लोग गुलाम बाय ख़रीदते थे, तो लोगों ने समझा कि मुत्तलिब जो है वो कोई गुलाम ख़रीद के लाए हैं। हालांकि मुत्तलिब बाद में लोगों को ये बताते भी रहे कि नहीं, ये मेरे भाई का बेटा है, लेकिन वो छेड़ते थे बच्चे आपस में एक दूसरे को। तो इनका शीबा का नाम ही अब्दुल मुत्तलिब पड़ गया। हम पढ़ते हैं ना जो हिस्ट्री में, वो ये इस तरह से ये नाम पड़ा था। अच्छा, अब्दुल मुत्तलिब बन गया। अब मुत्तलिब जो थे वो मक्का के सरदारों में से एक सरदार थे, ठीक है। तो बहुत वो जो हाशिम थे ना, अब्दुल मुत्तलिब जो थे, उनको वो बहुत प्यार करते थे। जब उनकी वफ़ात हुई तो फिर लोगों ने सब ने इकट्ठे होकर ये डिसाइड किया, क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब जो थे ये बहुत समझदार थे, तो इनको फिर सरदार बना दिया, ठीक है। अब अब्दुल मुत्तलिब जो थे ये कौन थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा। अब वहाँ से आप देखिए कि उनके रसूलुल्लाह, आगे चल के पता चलेगा कि जब मदीना में हिजरत की थी, ननहाल असल में मदीना में था। अब क्या था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो दादा थे, ये इनके कहते हैं कि 10 बेटे थे। इन्हीं के ज़माने में जो कुआं खुदा था ना, जब
قبیلہ جرہم کی سٹوری ایک دفعہ میں نے آپ کو بتائی تھی، مجھے دل چاہتا ہے میں آپ کو سیرہ بھی کرواؤں، آنیسٹلی اتنا مزہ آتا ہے جس کی کوئی حد نہیں۔ تو وہ جب قبیلہ جرہم نکلے تھے، انہوں نے وہ بند کر دیا تھا کنواں، تو دوبارہ سے انہی کو خواب آیا تھا، اور پھر انہوں نے جو کنواں کھودا تھا اور پھر آب زمزم کا نکلا تھا، اور وہ ساری سٹوری ان کے ساتھ ہے۔ اچھا، اب کیا تھا کہ جو ان کے 10 بیٹے تھے اور سب سے چھوٹا بیٹا جو تھا وہ عبداللہ تھا۔ عبداللہ کون تھے؟ یہ رسول اللہ کے فادر تھے۔ اب عبداللہ کی شادی مکہ میں ایک بہت اچھی فیملی تھی، بہت نام والی فیملی تھی، ان سے بی بی آمنہ سے ہوئی تھی، اور کچھ دیر کے بعد وہ پھر تجارت کے لیے مدینہ کی طرف جاتے ہیں۔ پھر ان کا وہاں پہ تجارت کے لیے جب گئے تو وہاں پہ ان کا انتقال ہو گیا۔ اب جب وہ انتقال ہو گیا تو ادھر ہی پھر ان کو دفنا دیا گیا تھا۔ اب یہاں پہ جب پتہ چلا تو بی بی آمنہ جو تھیں وہ پریگننٹ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اب کیا تھا کہ جب ان کو یہ پتہ چلا تو جب رسول اللہ پیدا ہوئے تھے تو کیونکہ ان کے فادر کی تو پہلے سے ڈیتھ ہو گئی تھی تو یہ یتیم پیدا ہوئے تھے، لیکن ان کے چچا، ان کے خاندان والے اتنے خوش تھے، یہی ابو لہب جو بعد میں جو اتنا تنگ کرتے تھے نا، اتنے خوش تھے کہ جس لانڈی نے آ کے یہ بتایا تھا، یہ خوشخبری دی تھی نا، اسی کو آزاد کر دیا تھا۔ تو خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے بعد کا زمانہ وہ تھا کہ جو دائی حلیمہ کا زمانہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لے گئی تھی۔ جو ان کے اس وقت کلچر میں یہ تھا کہ جو امیر عورتیں ہوتی تھی وہ لوگ اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے اور صحت مند ماحول میں رکھنے کے لیے وہ ایک خاص قبیلہ ہوتا تھا، ایسے نہیں تھا کہ کوئی بھی آئے اس کو دے دیں، وہ ایک خاص قبیلہ ہوتا تھا، ان کی عورتیں آتی تھیں تو اس میں وہ بچے دیتے تھے شروع میں۔ اچھا، اب کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائی حلیمہ کے ساتھ گئے، 4 سال وہ وہاں پہ رہے، ڈفرینٹ تھوڑا سا آتا ہے ٹائم کا۔ اچھا، 4 سال کے بعد میں یہاں پہ آپ کو یتیم پہ واپس لانا چاہتی ہوں کہ آپ کو رسول اللہ کی زندگی کی سمجھ آئے اور پھر اپنے دکھوں کی سمجھ آئے، پھر اپنی پریشانیوں کی سمجھ آئے کہ اچھا اب واپس 4 سال کے بعد جب آتے ہیں، 2 سال اپنی ماں کے ساتھ رہتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ پھر عبد المطلب اور مطلب بھی آتا ہے، مطلب، یہ دونوں طرح سے ان کا نام آتا ہے۔ اچھا، اب وہ اپنے دادا اور پھر اپنی مدر کے ساتھ جو ہے وہ مدینہ جاتی ہیں، اور مدینہ کے راستے میں اپنے فادر کی جو قبر ہے اس پہ جاتے ہیں، اور پھر واپسی پہ ان کی مدر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ 2 سال صرف رسول اللہ ماں کے ساتھ رہے اور ماں کی ڈیتھ ہوگی، راستے میں ہی ان کو ایک مقام آتا ہے، وہاں پہ ان کو دفنا دیا گیا۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو ان کے جو دادا تھے انہوں نے ان کی عبد المطلب جو تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس رکھ لیا، ان کی کفالت میں آ گئے۔ اب دادا بوڑھے ہو چکے تھے، اب 8 سال 2 مہینے اور کچھ کا ٹائم آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی 8 سال کے ہوئے تھے تو دادا کی بھی وفات ہو گئی۔ اب سوچ سکتے ہیں، تو دادا کی جب وفات ہوئی تو اس کے بعد رسول اللہ کی ذمہ داری ابو طالب جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فادر تھے ان کو دے دی، ان پہ آ گئی تھی، کیونکہ ابو طالب جو تھے نا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا تھے۔ تو پھر آخر وقت تک جو ابو طالب تھے، آپ ان کی کبھی ہسٹری پڑھیں کہ کس طرح سے ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ دیا تھا۔ اور پھر جب شیب ابی طالب میں ان کی وفات ہوئی ابو طالب کی، اور پھر حضرت خدیجہ اس کے بعد، وہ سال عام حزن، وہ مہینہ اس کو کہتے ہیں کہ اس کے بعد کیونکہ ابو لہب اب آگے تھے، اگلے سردار تو ابو لہب تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے بڑے دشمن تھے، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی طرف گئے تھے۔ پھر وہ سارا واقعہ کہ واپس جب آئے، وہ طائف والوں نے انکار کر دیا، واپس مکہ میں انٹر نہیں ہو سک رہے تھے، اور پھر وہ ساری اگلی سٹوری انشاءاللہ، کیونکہ یہ لمبی سٹوری ہے، میں یہاں تک یتیمی کی طرف لے کے واپس آتی ہوں کہ ایسی زندگی گزارنے والے بھی آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے محبوب ہیں۔ کبھی زندگی میں غم پریشانی آئے تو مت سوچئے گا کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہے،
सिर्फ ये कोशिश करें कि अल्लाह सुब्हानहू ताला की तरफ वापस पलटने की कि या अल्लाह शायद मेरे अंदर कोई कमी रह गई, तो मैं इसको और बेहतर कैसे करूं। अल्लाह सुब्हानहू ताला नहीं छोड़ते। अब ये गम और परेशानियों का ये मतलब नहीं कि मेरे रब ने मुझे छोड़ दिया है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू ताला यही बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं, अलम यजिदका यतीमम फआवा, कि जब आप यतीम थे तो क्या आपको आवा को ठिकाना नहीं दिया था। वो वजदका दौलन फहदा, और जब पाया आपको राह भटकावा। अच्छा, दौलन आप देखिए कि यहाँ पे अक्सर आप जब तर्जमा पढ़ते हैं ना तो हमें समझ नहीं आती, क्योंकि हमने अलहम जब पढ़ते हैं तो दौलन का हमने कुछ और मतलब पढ़ा होता है। तो दौलन जो है ना, ये अरबी ज़ुबान में डिफरेंट मानी में भी आता है। एक उर्दू का दौलन होता है, एक मतलब तर्जमे के हिसाब से मैं कह रही हूँ, जो भटका हुआ कहते हैं, या फिर हम कहेंगे कि जो गुमराह। तो यहाँ पे उसका ये मतलब नहीं है। अरबी ज़ुबान में किसी एक, जैसे सहरा में एक अकेला दरख्त हो ना, उसको भी दौला कहते हैं। और इसके अलावा ऐसा शख्स जो किसी रास्ते पे चल रहा है, जैसे आप देखिए फोर्क आ जाता है ना कि एक रास्ता इधर जा रहा है, अब डेड वहाँ पे ख़त्म हो गई, अब ये रास्ता है कि ये रास्ता है, अब यहाँ पे जाना है कि यहाँ, थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो जाती है। उसको भी दौलन, उसको भी इसी तरह से दौलन के मानी में लिया जाता है, यानी रास्ता ढूंढने वाला। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब आप रास्ता ढूंढ रहे थे, कौन सा रास्ता ढूंढ रहे थे? जब वो गारे हिरा में जाते थे। देखिए हदायत, फहदा, तो अल्लाह ने आपको रहनुमाई की थी। हदायत बगैर चाहत के नहीं मिलती है, कहीं ना कहीं वो चाहत होती है तो हदायत नसीब हो जाती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही एक नेमत का एहसास दिलाया कि हदायत से बढ़ के तो कोई नेमत हो नहीं सकती। तो ये कौन सी नेमत थी? जब वही हदायत को क्या मिली थी कि जब वही की नेमत मिली तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि फिर सारी गुमराहियाँ दूर हो गई। आज भी जब कोई भटका हुआ हो, या अगर आपको ये लगे कि चलो मुझे समझ आ गई या मेरे बच्चों का मैं क्या करूं, तो आप ये देखिए दुआ करें कि वही किसी तरह से उनकी ज़िंदगी में खुल जाए। कुरान में जो बार बार कहती हूँ ना, देखिए हदायत उसी सूरत में मिलेगी, ज़िंदगी में सुकून उधर उसी सूरत में मिलेगा जब ये वही हमारी ज़िंदगी में खुलेगी। बंद किताबों से सुकून नहीं मिलेगा। आप आज देखिए क्या होता है, हम तस्बीहात कर लें, हम सारा दिन नमाज भी पढ़ लेते हैं, हम तहज्जुद भी पढ़ लेंगे, फिर हमारे अमल क्यों नहीं बदलते हैं? आप मुझे बताइए। क्योंकि ये हदायत हमारे अंदर नहीं उतर रही है। हम जब तक अपने अंदर हदायत को नहीं उतारेंगे, हम इसको समझेंगे नहीं कि मेरे अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम क्या है, तो फिर हमें कैसे, हमारा रास्ता क्लियर नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला का एक ही वादा है कि हदायत जिसको मैं दूंगा वो अल्लाह के हाथ में, जो मांगेगा उसको दूंगा। और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसको हदायत दे दे उसके लिए दुनिया भी आसान हो जाती है और उसके लिए आखिरत भी आसान हो जाती है। और ये आसानी वो नहीं है कि कोई गम नहीं आएगा, कोई परेशानी नहीं आएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला स्ट्रॉन्ग कर देते हैं बंदे को, वो यकीन अता कर देते हैं कि बंदा कभी डगमगाता नहीं है, वो डिप्रेशन में नहीं जाता। क्योंकि डिप्रेशन इट्सेल्फ इतनी पेनफुल चीज़ है जिसकी हदी जो इंसान गुजर रहा होता है ना, वही जानता है कि ये अंधेरे क्या होते हैं, कि अंध पूरा छा जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में कहा, फरमाया था कि जो इंसान नशुक्र होता है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको लिबास पहना देते हैं इस गम का। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि या पाक परवरदिगार हमें इस सूरत की असल समझ आ जाए, हम एक एक लफ्ज़ हमारे अंदर उतरने वाला बन जाए, हम अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कुल इतना स्ट्रॉन्ग हो जाए, कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में फिर भी कोई बात नहीं। सहाबा की ज़िंदगियाँ में कोई परेशानियाँ कम नहीं थी। आप देखें जैसे वो अब उनके बारे में आता है कि हज़रत हंज़ला की मैं बात बताती हूँ आपको कि क्या मतलब वही थी ना, यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
बताते थे ना सहाबा को जाके, या लोगों को बताते थे, उनमें से जो इस्लाम कबूल करता था सहाबा वही थे ना, उनको क्या समझ आती थी कि उनकी ज़िंदगियाँ ऐसे हो जाती थी कि समेना वाताना और पूरी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सुपुर्द कर देते थे। क्या चीज़ थी? वही-वही तो मैं पढ़ रही हूँ, वही-वही तो आप पढ़ रहे हैं। फिर हमारे पास समेना व अताना क्यों नहीं आ रहा? ये हंज़ला रदियल्लाहु अन, इनकी शादी हुई है। आप देखें ये ग़ज़वा पे जा रहे हैं, इनकी शादी से पहले एक रात अब रसूलुल्लाह से इजाज़त ली कि मेरा मेरा निकाह हुआ है, मैं सुबह-सुबह मतलब शामिल हो जाऊँगा। अब काफ़िला चल रहा है। तो हंज़ला की आँख खुली ना तो देर हो गई तो भागे एकदम से, और एक रात का दूल्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि हंज़ला कहाँ है? जैसे फतूहात होती हैं बाद में देखते हैं ना मैदान में जाके। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने देखा है कि हंज़ला आसमान और ज़मीन के दरमियान में हंज़ला को मैंने देखा है और फरिश्ते उनको गुस्ल करवा रहे हैं। उतने में उनकी बीवी आती हैं भागी हुई, आके कहती हैं कि या रसूल अल्लाह, मुझे बताना था कि हंज़ला, ये पहली रात थी ना शादी की, कि हंज़ला सुबह क्योंकि जल्दी से निकले हैं तो वो गुस्ल लेना भूल गए थे, तो इसलिए क्योंकि उनको दफनाने से पहले मैं ये बताना चाहती हूँ, क्योंकि अक्सर शहीद होते हैं ना उसको वैसे ही दफना देते हैं, कि हंज़ला को गुस्ल देना। तो रसूल अल्लाह ने कहा कि फरिश्ते